बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। बड़ा भरपूर एक और भरपूर सियासी दिन। मरियम नवाज साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुतालबा किया है कि इमरान खान साहब फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हों, क्योंकि उनका कहना यह है कि उनके चेहरे से जो नकाब है वो उतर चुका है और इमरान खान साहब के खिलाफ तहकीकात होनी चाहिए। न सिर्फ तहकीकात होनी चाहिए बल्कि उनका ठिकाना जो है वो जेल होना चाहिए। मरियम नवाज साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक और अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस बिलावल भुट्टो साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद, और अनाउंस किया है कि 27 फरवरी से मज़ार कायद से लॉन्ग मार्च शुरू होगा, जिसकी मंजिल होगी इस्लामाबाद। साथ साथ जो फाइनेंस बिल है जिसे मिनी बजट कहा जा रहा है, उसकी वोटिंग वाले दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक स्ट्राइक जो है वो कॉल दी है। तो बहुत पीपल्स पार्टी भी एग्रेसिव नजर आई है, मरियम साहिबा भी खासी जो है क्रिटिसाइज करती नजर आई। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खुद इमरान खान साहब ने अगले 3 माह इंतहाई अहम करार दिए हैं, उनकी गुफ्तगू भी सामने आई है। साथ साथ आज चेयरमैन नैब ने पेश होना था पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में, वो पेश नहीं हुए, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। तो बड़े अहम मौजूआत हैं और इन तमाम मौजूआत पे गुफ्तगू के लिए मेरे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म के माविन खुसूसी मोहतरम जनाब अली नवाज अवान साहब। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली कादिर मंदुखेल साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं JUI के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अली नवाज अवान साहब, पहले रद्द अमल मरियम नवाज साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का कि इमरान खान साहब मुस्ताफ़ी हों, क्योंकि उनकी चोरी पकड़ी गई है और क्योंकि उनके चेहरे से नकाब उतर गया है। अच्छा देखिए, पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जो बनी किसी की वजह से लाई नहीं गई, और उसका जन्म एक पॉलिटिकल स्ट्रगल के बाद हुआ, और 24 साल हो गए हमें स्ट्रगल करते हुए। और पहली जमात है जिसके अंदर कोई मैकेनिज्म मौजूद है अकाउंटेंसी का, जिसके अंदर एक आम आदमी, ओवरसीज पाकिस्तानी, आम पाकिस्तानी उसमें फंड करता है, और ये जमात के जितने भी अखराजात हैं वो चलते हैं। हमारे सामने तो वो मिसालें मौजूद हैं कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ये कहती थी, पीपल्स पार्टी ये कहती थी कि मुझे जो पहली मेरी गवर्नमेंट को डिसलॉज किया गया था, नवाज शरीफ साहब ने उसामा बिन लादेन से पैसे लिए थे। उसके बाद एक केस अभी भी पेंडिंग है, उसकी जजमेंट आ चुकी हुई है कि किस तरह मेहरान बैंक स्कैंडल के अंदर बताया गया कि नवाज शरीफ साहब ने ISI से पैसे लिए और बहुत सारे और अरकान ने पैसे लिए। जब नवाज उस वक्त पार्टी नहीं थी, उस वक्त सिर्फ IGI थी, उसके अंदर नवाज शरीफ साहब एक उसका हिस्सा थे। और किस तरह पीपल्स पार्टी के खिलाफ इलेक्शन लड़ा गया और किस तरह पीपल्स पार्टी को रोका गया। तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसके अंदर आम लोग फंड देते हैं, और सिर्फ तहरीक इंसाफ नहीं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये साबित किया शौकत खानम के अंदर। आज अल्हम्दुलिल्लाह तीसरा बड़ा हॉस्पिटल बन रहा है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये साबित किया जब नमल यूनिवर्सिटी बना रहे थे, 90% बच्चे नमल यूनिवर्सिटी में फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ते हैं। और एक टाइम ये भी था कि इमरान खान साहब को यूनिवर्सिटी का चांसलर भी लगाया गया था इंग्लैंड के अंदर। इस तरह की रेपुटेशन होल्ड करते हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। उनका तो वो किरदार ऐसा है जिसके ऊपर तो कोई उंगली भी नहीं उठा सकता। हाँ, बाकी जमातें हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने एक अच्छा काम किया है और ये वे फॉरवर्ड है, और इसके अंदर बाकी जमातों को भी सामने उसी मेयार पे उनकी रिपोर्ट्स आनी चाहिए जिस मेयार पे तहरीक इंसाफ को जज किया गया है, तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स को जज किया गया है। जो पैमाना तहरीक इंसाफ के लिए रखा गया वो बाकी जमातों के लिए भी रखा गया। जहाँ तक मरियम की बात है, उनको तो आज आके जवाब देना चाहिए था। उनको आज ये जवाब देना चाहिए था कि हमारे जो सहाफी भाइयों को जो उन्होंने लकबात दिए हैं, उनको मतलब मैं तो अल्फाज दोहराते भी मुझे शर्म आती है कि पाकिस्तान के सहाफी बेचारे उस वक्त तो बहुत गुस्से में आ जाते हैं जब वो मौलाना जमील साहब कहते हैं कि वो झूठ बोलता है मीडिया, तो उनसे माफी मंगवाई जाती है। अरशाद भट्टी साहब अगर कोई बात करते हैं तो PBA, PNCA जितनी भी जमातें हैं उनकी एंट्री बैन कर देती हैं। आज एक बहुत बड़ा, और खुद उन्होंने एक्सेप्ट किया कि 3 ऑडियो लीक्स हुई। एक ऑडियो लीक के अंदर वो कह रही हैं कि मियां मीर शकील रहमान और दुनिया TV के जो हेड हैं कि आप एक वन साइडेड वर्जन क्यों चलाते हैं, सॉरी टू साइडेड वर्जन क्यों चलाते हैं, आप सिर्फ हमारा वर्जन चलाएं। उसके बाद वो कहते हैं देखा मेरी आपने मीडिया मैनेजमेंट, और तीसरी ये आती है जिसमें वो सहाफियों को कुत्ता कह रही हैं, पाकिस्तान के सीनियर सहाफियों को, और बाकी सारी सहाफी बरादरी सोई हुई है, तमाम तंजीमें सोई हुई हैं। एक जमात कहती है कि मीडिया भौंकता है तब भी मीडिया कुछ नहीं बोलता, और एक तरफ जब इमरान खान साहब ओए कहते हैं तो उसके ऊपर प्रोग्राम्स हो जाते हैं। तो मेरा ये ख्याल है आज उनको जवाब तो नहीं किया, उनको माफी मांगनी चाहिए थी। ठीक, ये आपके जो पॉइंट है, आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल हुआ, मैं चाह रहा हूँ ये
آپ کا بات ریکارڈ پہ آ گئی. آج مریم صاحبہ نے کہا کہ مجھے اس کا جواب دے دیں میری ذاتی گفتگو کس نے ٹیپ کی اور کس نے لیک کی, مجھے اس کا جواب دے دیں. کیا کسی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پرسنل ٹیلی فون کنورزیشن جو ہے وہ ریکارڈ کرے؟ کسی کو بھی حق نہیں ہے. بہت غلط اقدام ہے. تو کیا اس وقت مریم بی بی نے یہ بات کی تھی جب پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کی جب ہم دھرنے کے اندر تھے آڈیو لیک ہوئی تھی؟ کسی نے اس کو کنڈیم کیا تھا؟ کسی صحافی نے کنڈیم کیا تھا؟ کسی پولیٹیکل جماعت نے کنڈیم کیا تھا؟ اس وقت کی گورنمنٹ نے اس کے اوپر کوئی انکوائری کمیٹی بٹھائی تھی؟ کیا مجھے بات بتائیں جب جسٹس ثاقب نثار کی جو مبینہ آڈیو لیک ہوئی تھی کسی صحافی تنظیموں نے اس کو یہ کہا تھا, کسی پولیٹیکل جماعت نے کہا تھا کہ پہلے آپ یہ بتائیں یہ آڈیو لیک کیسے ہوئی ہے؟ جب جسٹس ارشد کی نیوڈ ویڈیو چلی تھی کیا انہوں نے کہا تھا یہ کس طرح ویڈیو بنائی گئی ہے؟ کس طرح آپ نے آگے پریس کانفرنس کے اندر ان کی وہ ویڈیو چلائی ہے, ان کی وہ آڈیو چلائی ہے؟ تو جب آپ اس طرح کے کام کرتے ہیں, آپ کون ہیں؟ آپ وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کو 35 سال رول کیا ہے. آپ ہیں وہ جنہوں نے باقی ایجنسیز کو امپاور کیا تھا یہ کام کرنے کے لیے. آپ ہر چیز کا جواب دوسروں سے مانگتے ہیں, خود بھی جواب دیں علی نواز صاحب, خود شامل ہوتے ہیں. آخری چیز جب آپ کے شوہر محترم کہتے ہیں میرے پاس تو آڈیو اور ویڈیوز کا خزانہ ہے, میرے پاس تو ایسی ویڈیوز ہیں جو بڑے اسکرین کے اوپر چلیں گی, آپ کو اس وقت شرم نہیں آتی؟ اور آج آپ آ کے پوچھتے ہیں کہ یہ میرا حق ہے میں یہ والے باتیں کروں اور کسی کو حق نہیں میری آڈیو اور میری جو ٹیلی فونک کنورسیشن ہے وہ ریکارڈ کریں؟ ٹھیک, درست. کامران صاحب, ایک تو فورن فنڈنگ کیس میں وہ کہتے ہیں جی ہم سرخرو ہوئے ہیں, اس پہ آپ کی رائے. دوسری بات جو علی نواز صاحب نے پوائنٹ اٹھایا ہے وہ کہتے ہیں کل جب دوسروں کی آڈیو یا ویڈیو لیک ہو رہی ہوتی ہیں تو اس وقت خوشی کے شادیانے بجاتے ہیں, اس کو پروپیگیٹ کرتے ہیں. اپنی آڈیو یا ویڈیو آ جائے تو کہتے ہیں یہ پرسنل معاملات کے اندر مداخلت ہے, پیمانہ ایک ہونا چاہیے. پہلے فارن فنڈنگ کیس جو ہے وہ ایک بات تو ہم کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ان کے اپنے ساتھی نے وہ پٹیشن فائل کی ہوئی ہے اور اپنے جو ہے نا وہ گھر کا بھیدی لنکا ڈائے, تو وہ جو لنکا ڈایا گیا ہے وہ گھر کا بھیدی ہے. تو گھر سے جو ہے نا جو کچھ ہوا ہے وہ گھر کے چراغ سے آگ لگی ہے. اور دوسرا انسیڈنٹ کی اس وقت میں موجود تھا جس وقت الیکشن کمیشن میں باقی کیسوں میں, تو اس وقت جو ہے نا وہ شاخاور صاحب جو پیش ہو رہے تھے تو وہ اس پہ سارا زور ان کا اس بات پہ تھا تحریک انصاف کی طرف سے کہ اس رپورٹ کو پبلک نہ ہونے دیا جائے. اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ میرا خیال ہے کہ پونا نہیں چوتھا حصہ گھنٹے کا وہ اس بات پہ لگایا گیا تھا کہ خدا کے واسطے یہ رپورٹ جو ہے نا وہ پبلک نہ ہونے دی جائے. تو جب یہ رپورٹ پبلک نہ ہونے دی جائے یہ بات تھی ان کے پارٹ پہ, تو اس کا مطلب ہے اس کے اپنے ایفیکٹس ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کیا. 53 اکاؤنٹس ہیں جن کو چھپایا گیا تھا اور اس کو سرٹیفائی کیا گیا عمران خان کے اپنے دستوں کے ساتھ کہ انہوں نے کوئی چیز جو ہے نا وہ کنسیل نہیں کی ہے. تو اب جو وہ سرٹیفائڈ صادق اور امین ہے ثاقب نثار صاحب کے, ان کا سرٹیفکیٹ اس حوالے سے دستیاب ہے. پتہ نہیں وہ آرڈر ریکال ہوگا یا آرڈر سسٹین کرے گا. تو یہ پہلی بات ہو گئی. دوسری بات ہے ویڈیو کے حوالے سے. ویڈیو کے حوالے سے اگر واقعی مریم نے آن کی ہے یہ ویڈیو اور یہ اس طرح کی لینگویج یوز کی ہے, بھلے ان کی پرائیویٹ گفتگو ہے تو وہ غیر مناسب ہے. اس طرح کی گفتگو قطعاً نہیں ہونی چاہیے. کسی کو دوسرے کے حوالے سے کچھ اس طرح کے الفاظ کہنا جو ہمارے اس میں عام گفتگو میں توہین کے زمرے میں آتے ہیں یا برے الفاظ میں آتے ہیں وہ ان کا حق نہیں ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی ہے, ہمارے ادارے جو ہے وہ ساری اپنی توانائیاں میرے اور آپ کی آڈیو ویڈیو پہ جو نا وہ صرف کرتے ہیں کہ میں نے گھر میں کیا بات کی ہے, میں نے کسی اور کے ساتھ کیا بات کی ہے, میری کیا کنورسیشن ٹیلی فون پہ ہوتی ہے, میں کس سے ملا کس سے نہیں ملا. تو جو ان اداروں کے کرنے کا کام ہے کہ اللہ کے واسطے وہ کر لیتے تو وہ میرا خیال ہے کہ ملک کی حالت آج زیادہ بہتر ہوتی. ٹھیک. ممدوخیل صاحب, اب آپ کا پوائنٹ ایک تو گفتگو طویل ہو گئی, آپ کو انتظار کرنا پڑا دونوں معاملات کے اوپر. بات تو علی نواز صاحب کی جو بات ہے اس کو کامران صاحب نے انڈورس کیا ہے کہ بات ٹھیک ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے لیکن پیمانہ تو پھر ایک ہو, اور دوسری بات ہے کہ گفتگو جو ہے وہ غیر مناسب نہیں کرنی چاہیے چاہے کوئی بھی کرے. دیکھیں تھوڑا سا میں علی نواز صاحب کو یاد دلانا چاہ رہا ہوں, 126 دن کی دھرنا پارٹی میں کیا کچھ نہیں بولنا عمران نیازی صاحب نے, اور آج ٹاک شو میں ان کے ترجمان چاہے فواد چودھری صاحب ہو چاہے وہ شہباز گل صاحب ہو,
کیا کیا الفاظ ادا کرتے ہیں، یہ وہ سارا اس تربیت کا اور اس ٹریننگ کا حصہ ہے 126 دن کا. اور پھر علی نواز صاحب نے بہت ساری باتیں کی ہے، میرے تعلق پیپلز پارٹی سے نون لیگ والے جواب دیں گے، مگر خود ابھی شہباز گل صاحب نے یا کل کی پریس کانفرنس آپ دیکھ لیں کہ شیخ رشید صاحب فواد چودھری صاحب کو سمجھا رہے تھے میڈیا کے سامنے، بابا ان سے بنا کے رکھو. تو یہ کیا مطلب ہے؟ تو الفاظ کے ہیر پیر ہے، باقی ساری باتیں تو ایک ہی ہے. تو آپ اگر دوسرے کے اوپر تنقید کرے ہو تو خود کو تو سدھار دو. اور خود کو سدھارنے کے پاکستان کی تاریخ میں جہاں تک مجھے سیاست میں یاد ہے، کبھی ایک کا ترجمان ہوتا ہے وہ پریس ریلیز جاری کر دی، یہاں تو ترجمانوں کی میٹنگ روزانہ، اتنی کابینہ کی میٹنگ نہیں ہوتی جتنی ترجمانوں کی ہوتی ہے. اب میں چھوٹا سا مثال دوں، مراد سعید صاحب وزیر مملکت تھے، وہ اپنی قابلیت کی بیس پہ وزیر بن گئے. اس کے بعد بھی وہ بجٹ تقریر میں آپ نے دیکھا کہ وہ ٹیبل پہ چڑھ کے اور اپوزیشن لیڈر کو وہ کتابیں مار رہا تھا. تو میں نے ایک دوست سے پوچھا، میں نے کہا یار اب کیا چاہ رہا ہے، وزیر اعظم بننا چاہ رہا ہے، فل وزیر تو بن گیا وفاقی. تو انہیں بولے نہیں، یہ بات دراصل میں یہ رات میں جب یہ سارے ایک ساتھ بیٹھتے ہیں تو ان کو شاباشی ملتی ہے، کیا کمال کر دیا آپ نے، کیا کمال کی گالی دیے. لٹرلی اسمبلی کے اندر علی نواز صاحب ضرور ڈینائی کریں گے، کامران مرتضیٰ صاحب سینٹ میں بتائیں گے، یہ لٹرلی کے لوگ گالیاں دیتے ہیں، ہوازیں کستے ہیں ہمارے چیئرمین کے اوپر، شہباز شریف صاحب کے اوپر، مولانا صاحب کے بیٹے کے اوپر مولانا اسد محمود صاحب جب لاسٹ ابھی سپیچ کر رہے تھے، ایسے ایسی آوازیں کس رہے تھے جسے پورا پتہ چلتا تھا ان کا تربیت کا. سوال یہ کہ صاحب وہ کہتے ہیں جی ہم تو چاہتے ہیں کنسٹرکٹیو ڈیبیٹ ہو، آپ ہر بار سبوتاج کرتے ہیں، کورم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، اسمبلی کا اجلاس چلنے نہیں دیتے ہیں، شرارت تو آپ کی طرف سے ہوتی ہے. دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں، ابھی انہوں نے ایک کوشش کی ہے سیالکوٹ واقعے پہ ڈیبیٹ کرنے کی، ٹھیک، اور اس ڈیبیٹ میں کرنے کی جو بات کی ان کی ایک ایم این اے نے بات اٹھائی تھی، لیکن اس صورت میں جو احسن اقبال صاحب تھے اس نے یہ بولا بابا ڈیبیٹ آپ ضرور کریں، میں یقین کریں گے میرے ذاتی بھی خواہش تھی کہ ڈیبیٹ ہونا چاہیے، لیکن آگے ڈیبیٹ کرے تو کس کے سامنے کرے، کوئی وزیر تو تھا ہی نہیں، نہ وزیر داخلہ تھا نہ وزیر انسانی حقوق تھے، تو یہ جب تھے نہیں تو آپ کس کے سامنے ڈیبیٹ کریں گے، کیا پوائنٹ آؤٹ کریں گے. تو دیکھو کورم پورا کرنا یہ حکومت کا کام ہوتا ہے، یہ ہمیشہ حافظ صاحب یاد رکھے، اور یہ ایگری کریں گے دونوں میرے دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ حکومت کا کام ہے. جب حکومت کی اپنے لوگ موجود نہیں ہوئے تھے، اور ابھی پچھلے سے پچھلے سیشن میں جہاں میرے ایک بل تھا اور مسلم لیگ نون کے میاں جاوید صاحب کا بل تھا، وہاں تو ہمارے 104 تھے، ان کے تو کم تھے، ان کے تو کم لوگ تھے. سوال یہ ہے کہ کورم ان کا پوا ہے، اور اب جو ڈیبیٹ ہونا ہے، ڈیبیٹ بھی اگر آپ کریں گے تو آپ جو اپنے جو ریلیٹڈ آپ کے وزیر ہے وہ تو موجود ہونا چاہیے. چلو کوئی بات نہیں، پرائم منسٹر صاحب آڈیو ویڈیو کے اوپر شارٹلی کامنٹ کر دیں تو میں آپ کی ان باتوں کا جواب لیتا ہوں علی نواز صاحب سے. دیکھیں آڈیو ویڈیو کے اوپر میں ہمیشہ سے میرا یہ موقف رہا ہے، میرے ذاتی موقف کیے اس ویڈیو کا آڈیو کا ایک ہی مرتبہ ان کو پائے تکمیل انجام تک پہنچنا چاہیے، تاکہ دودھ کے دودھ. اب مثال کے طور پہ بتاؤں، جسٹس قیوم کا ویڈیو آئی تھی پیپلز پارٹی کے خلاف، ٹھیک ہے، اس کے بعد آئی تھی ثاقب نثار کی آئی تھی، پھر جج ارشد ملک کی آئی تھی، اس کے بعد ابھی دوسرے تیسرے آگے پھر نیب کے چیئرمین کی ویڈیو آئی ہے. تو ان ساری ویڈیو کو جب تک آپ شجرہ نہیں نکالیں گے تو آپ اسی طرح چلتا رہے گا، کوئی بلیک میل ہوتا رہے گا، کوئی دباؤ میں ہوتا رہے گا. ٹھیک، یہ ساری چیزیں دیکھیے جب تک آپ اس کی تحقیق نہیں کریں گے. سب سے بڑھ کے میں مسلم لیگ نون کے دوستوں سے بار بار کئی ٹاک شو میں ان کے سامنے میں نے بتایا، آج موجود نہیں ہے، بابا یہ ویڈیو آپ کورٹ میں لے کے جائے کہ جو جج خود کہہ رہے کہ مجھ سے یہ فیصلہ کرائے گے، اس جج کی فیصلے کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے کسی طرح. تو آپ یہ کہ یہ ساری چیزیں پتہ نہیں نہ جانے وہ کس انسٹرومنٹ کے طور پہ استعمال کرنا چاہ رہا ہے. پھر سب سے بڑھ کر چیئرمین نیب کی ویڈیو میں بار بار مطالبہ کروں، کیا علی نواز صاحب اس میرے مطالبے میرے ساتھ دیں گے؟ جو ویڈیو نیب چیئرمین کے سامنے آئی تھی کیا اس کی تحقیق نہیں ہونا چاہیے؟ اور اگر وہ سچی ہو تو کیا چیئرمین نیب کو حق ہے اپنی سیٹ پہ بیٹھنے کا، یا تو اسی طرح چلتے رہے؟ ٹھیک، مندوخیل صاحب آ گیا پوائنٹ. علی نواز صاحب وہ کہتے ہیں ایک تو ایوان کا ماحول خراب کرنے والا بدتمیزی ہوتی ہے، مندوخیل صاحب نے کہا، اس کے اوپر آپ اپنا کامنٹ. اور دوسری بات یہ کہ یہ آڈیو ویڈیو جو معاملہ ہے اس کو ونس فار آل بند کریں، ایک دفعہ تحقیقات کرا لیں، شجرے نکال لیں تاکہ یہ چیپٹر بند ہو، ورنہ تو ایک آڈیو کے کاؤنٹر پہ دوسری ویڈیو، دوسرے کے کاؤنٹر پہ تیسری آڈیو، یہ سلسلہ جائے گا کہاں پہ؟ دیکھیں بات
جو कर रहे हैं कि लड़ाई होती है, मेरे से भी हुई गलती और मैंने आके फौरन माजरत की। दुरुस्त बात है। और मेरा ख्याल है अगर आप दुनिया की असेंबलीज देख लें उसके अंदर ये छोटे मोटा चलता रहता है, लोग अगेंस्ट होते हैं, लोग बाइकआउट्स करते हैं, वॉकआउट्स करते हैं, लोग लड़ाई, जैसे अभी नवीद कमर साहब ने उस दिन शीरी मजारी साहिबा के साथ जाके उनके फेस के साथ बिल्कुल सामने खड़े होकर किया। पर ये होता है पूरी दुनिया की पार्लियामेंट के अंदर, जमहूरियत के अंदर। मेरा नहीं ख्याल कि आपकी जो आवाज उठाना है या इस तरह के मसाइल को कोई बुरा या आप कहें कि ये रूटीन मैटर्स होते हैं, पर नहीं होने चाहिए, बात ठीक है। आवाजें कसना, गालियां देना, अली भाई का बहुत शदीद आवाजें कसना, गलत, उसकी तो मैंने कहा ना, मेरे से खुद ये गलती हुई और मैंने खुद आके माजरत, आप तो किसी से माजरत नहीं करा सके क्योंकि आज मरियम की अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस बाइकआउट हो जाती तो मेरे जिम्मे थोड़ी आपने तो नहीं कराई, पर मैंने अगर दी तो मैंने तो आके सारे टीवी के सामने कहा मुझसे गलती हुई और ये काम मुझे नहीं करना चाहिए था। मैंने बिल्कुल कहा। क्या कादिर पटेल साहब जो फूल जड़ते हैं असेंबली के अंदर, उनकी तरबियत किसने की है? जब बिलावल भुट्टो ये कहते हैं कि मीडिया भौंकता है, उनकी तरबियत किसने की है? जब वहां जाते हैं इनके जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं कराची के, और वो सुप्रीम कोर्ट कहती है कि आपको बात करने की तमीज नहीं, आप बदतमीजी करते हैं सुप्रीम कोर्ट में अदलिया के सामने, उनकी तरबियत किसने की है? और मुझे ये बात बताता है बाकी पार्टीज में कि हम तो पहली दफा आए इस असेंबली के अंदर, आप पीछे उठा के दे शाहिद खाकान अब्बासी साहब क्या कहते थे, उन्होंने क्या कहा था कि मैं स्पीकर तुम्हारे मुंह पे जूता मारूंगा, ये उन्होंने कहा था कि नहीं कहा था? नवीद कमर साहब ने पिछली दफा माइक उठा के मारा था स्पीकर साहब को, क्या उनकी तरबियत कहाँ हुई? मैं इस चीज पे मत जाएं, बात ये है जो गलत है उसको गलत कहना चाहिए और आके उसकी माजरत कर लेनी चाहिए, इंसान गलतियों का पुतला है। और दूसरी तरफ हम क्रॉस कहते हैं कि उसने गलत किया तो मैंने भी गलत किया, देखिए ये गलतियां हुई हैं और इस पे हमें एज एन पॉलिटिशियंस हमें कहना चाहिए, क्योंकि आजकल सहाफी हमें तो कहते हैं कि आप माजरत करें, पर जब अपनी बारी आती है तो वो फिर टोकरियों की बात आ जाती है, वो तो मुझे समझ ही नहीं आती। 126 दिन के धरने में भी गलतियां हुई अली नवाज साहब, 126 दिन के धरने में भी गलती हुई, जो जबान इस्तेमाल हुई वो नहीं होनी चाहिए थी। देखिए क्या जबान, अगर आज कंपेयर करें धरने की जबान को और आज जो ये ऑडियो लीक्स हो रही हैं, जो वीडियो लीक्स हो रही हैं, जो असेंबली के अंदर तरीकाकार इख्तियार किया जाता है, वो जबान की और या मतलब क्या इमरान खान साहब ने कभी ये कहा कि मीडिया कुत्ता है? इमरान खान साहब ने कभी ये कहा कि मीडिया भौंकता है? क्या इमरान खान साहब ने इस तरह की कोई लैंग्वेज यूज की? इमरान खान साहब ने ओए कहा था तो ओए के ऊपर प्रोग्राम्स हुए थे। मौलाना तारिक जमील साहब ने कहा था झूठ बोलता है मीडिया, उससे माफी मंगवाई गई थी। और आज जो बाकी लीडरशिप है उनकी अब माशाल्लाह सुने तो सही, वो कहते क्या कि हमारे पे कुत्ते छोड़ दिए जाते हैं। दूसरी बात ये आ गई जो मेरे भाई ने बात की है, देखिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मौजूद है, अभी जस्टिस शमीम वाला एफिडेविट का केस चल रहा है और वो ये कह रहे हैं कि आप ले आए वो जो आपकी वो जस्टिस साकिब निसार वाली ऑडियो जिसका आपको फायदा पहुंचा है। देखे ना, 3 लोग होते हैं अदालत में केस के अंदर, एक मुद्दई होता है, एक जिसने ये जुर्म किया होता है और तीसरा जिसको फायदा पहुंच रहा होता है। जिसको फायदा पहुंच रहा है वो अदालत आ ही नहीं रहा। अदालत के अंदर अब्बासी साहब कह रहे हैं कि जस्टिस शमीम झूठ बोल रहे हैं और जस्टिस शमीम कह रहे हैं कि अब्बासी साहब झूठ बोल रहे हैं, और बाहर जिनको फायदा पहुंचा वो बाहर बैठे एंजॉय कर रहे हैं। इस तरह तो नहीं होता ना। हम अगर आपने ये कहना है कि ये ऑडियोज गलत हैं तो आप पहले माजरत करें कौम के साथ, माफी मांगे, अपने मियाँ के बिहाफ पे माफी मांगे। अपने बिहाफ पे जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करती और जस्टिस अरशद मलिक की आप ऑडियो चला रही थी और कह रही थी, वो अपने बिहाफ पे अपने सफदर साहब की जो कहती थी कि हमने बड़े टीवी उसके बड़ी स्क्रीन के ऊपर लोगों की वो वीडियो चलानी है जिसमें वो गिरे हुए हैं, जिसमें वो स्विमिंग कर रहे हैं, हमारे पास तो ऑडियो और वीडियो का खजाना है, आपको माजरत करनी चाहिए। फिर आप देखिए जो पॉलिटिशियन होता है ना, वो मॉरल हाई ग्राउंड के ऊपर खड़ा होता है। हमारे पास ना कोई स्टिक है ना कोई बंदूक है। हम मॉरली अगर जब तक अपने आप को अपराइट और आगे नहीं लेके जाएंगे, हम दूसरों पे सवाल नहीं उठा सकते। ठीक बात है, मैं एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो बिलावल साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे और फिर चेयरमैन नैब वाला जो मामला है उसके ऊपर भी बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। कामरान मुर्तज़ा साहब, मौलाना साहब का जो स्टांस है टुवर्ड्स रेजिग्नेशन, क्या वो चेंज हो रहा है? कोई सोच पाई जा रही है? आज पीपल्स पार्टी ने भी मुल्क में फौरी इलेक्शन का मुतालबा किया है,
تو اب یہ معاملہ ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں اسمبلی کے اندر رہ کے بھی جو ہے وہ جنگ لڑی جا سکتی ہے، تو کچھ اسٹانس تبدیل ہوا ہے؟ نہیں، ابھی تک تو سٹانس وہی ہے اور اس میں کوئی ایسی تبدیلی نہیں ہے. ریزگنیشن کی بات بھی اسی طرح سے ہے اور باقی 23 مارچ کی بات بھی جو ہے کہ اس میں لانگ مارچ کے حوالے سے وہ بھی اسی طرح سے ہے. مگر میرا خیال ہے کہ یہ 23 مارچ والے معاملے کو جو ہے نا وہ دیکھنا پڑے گا، پھر دوبارہ دیکھنا پڑے گا کسی پارٹی کے ادارے کو اور پی ڈی ایم کی سطح پہ بھی، کہ یہ 23 مارچ والا دن جو ہے نا وہ سوٹ کرے گا ان ویو آف دی لوکل باڈیز الیکشن. یہ اس کو دیکھنا پڑے گا، اس کے بعد جو ہے دوبارہ اس پہ رائے بنانی پڑے گی. یا تو اس کو لانگ مارچ کو پہلے کرنا پڑے گا یا اس سے کچھ دن پہلے بعد کرنا پڑے گا مجھے، ورنہ اس میں یا پھر ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ اس میں ساتھی جو ہے نا بہت بڑا حصہ جو ساتھیوں کا ہے وہ آ نہیں پائیں گے. تو اس کو ابھی تک ہم نے ڈیبیٹ نہیں کیا. صاحب یہ جو اطلاعات یہی ہیں کہ چونکہ 27 مارچ کو اناؤنس ہو گیا ہے، لہٰذا اب جو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے وہ عید کے بعد ہوگا، یعنی مئی کے کوئی لگ بھگ سیکنڈ ویک کے اندر. اس طرح کی کنسیڈریشن ہو رہی ہے کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے. اگر پہلے بھی کرتے ہیں تو وہ الیکشن فیز کے اندر ہوں گے، لوگ کمپین چلا رہے ہوں گے اور کافی اسٹرانگ ہولڈ ہے اور جے یو آئی کو کامیابی بھی ملی اور دوسرا مسلم لیگ نون کا بھی اسٹرانگ ہولڈ ہے. اس میں ابھی تک کوئی ایسا ڈیسیجن نہیں ہے، مگر اس پہ جو ہے نا وہ ذاتی طور پہ مطلب جب ہم 2-4 دوست اکٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ کسی باڈی کا اس کے درمیان میں اجلاس نہیں ہوا، مگر جب 2-4 دوست اکٹھے ہوتے ہیں وہ پارٹی سے متعلق ہوتے ہیں تو اس طرح کی آپس میں ہماری نجی محفلوں میں یہ باتیں ڈیبیٹ ہو رہی ہیں. تو اب دیکھیے کہ اس میں الٹیمیٹلی ہوتا کیا ہے، ڈیسیجن نہیں لیا گیا ابھی تک کوئی. اچھا، بلاول بھٹو صاحب نے آج جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں 27 فروری سے انہوں نے کہا ہے کہ مزار قائد سے ہم مارچ کریں گے اسلام آباد کی جانب. تو یہ مارچ تو آپ سے پھر پہلے ہو رہا ہے. ظاہر ہے وہ پارٹیوں کے اپنے اپنے پروگرام ہوتے ہیں اور انہوں نے اگر یہ تاریخیں مناسب سمجھی ہیں، کیونکہ کے پی کے میں جو ہے خیبر پختونخوا میں ان کے اتنے بڑے رسک انوالو نہیں ہیں، یا اس طرح سے وہ شاید الیکشن میں اس طرح سے ان اضلاع میں ان کی روٹس نہیں ہیں، تو ممکن ہے کہ انہوں نے یہ تاریخیں مناسب سمجھی. مندوخیل صاحب، آج بڑے بلاول صاحب گرجے برسے ہیں، کہا ہے لاہور سے پیپلز پارٹی شروع ہوئی ہے، لاہور سے ہم اس حکومت کی خاتمے کا معاملہ کریں گے، مہنگائی کو کریٹیسائز کیا ہے، ساتھ ساتھ فریش الیکشن کا مطالبہ کیا ہے، اور اب یہ اسلام آباد کی جانب مارچ بلاول بھٹو صاحب نے 27 فروری اناؤنس کیا. حافظ صاحب، مجھ سمیت بہت سارے چینل نے بھی اس بات کو سوالیہ نشان بنا لیا ہے کہ اگر عوام کو بھوک آج لگی ہے اور کھانا آپ 27 مارچ کو کھلا رہے ہو، مہنگائی اگر آج ہے اور آپ کر رہے ہو 4 مہینے بعد، یہ 4 مہینے پہلے اعلان ہو گیا. اور بے حد احترام کامران مرتضیٰ صاحب کے سامنے، پختونخوا جہاں جمعیت کا وزیر اعلیٰ رہ چکا ہے، جمعیت کی سیٹیں ہم سے زیادہ ہے، مگر پشاور کے الیکشن میں، میئر کے الیکشن میں ہم 11,000 ووٹ کم تھے پی ڈی ایم سے، جمعیت سے نہیں، پی ڈی ایم سے. دوسری بات یہ کہ بالکل بلاول صاحب، یقیناً ہمیں عوام کے جو نبض ہے اس کے اوپر ہماری انگلی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو مہنگائی کا طوفان آ رہا ہے یا منڈے سے اسمبلی کا سیشن جو بل پیش کیا ہے وہ ایک عذاب، یعنی سونامی کی شکل میں ایک عذاب یہ حکومت جو ہے نا پاکستان پہ مسلط ہو گئی ہے. اور انہی کے وقت میں جہاں زرتاج گل صاحبہ کہتے ہیں بارش رحمت ہے عمران خان صاحب کی وجہ سے، تو یہ پھر کرونا کس کی وجہ سے عذاب ہے، یہ بھی پھر کرونا ٹیکل، انہوں نے جتنا کرونا اچھا پاکستان میں ٹیکل ہوا ہے، وہ کہتے ہیں دنیا میں کہیں پہ اس طریقے کی مثال کم ملتی ہے. اللہ کی رحمت تھی اور گورننس اچھی تھی گورنمنٹ کی. حافظ صاحب جواب سن لے. کرونا سب سے پہلے ٹیکل کیا ہے وزیر اعلیٰ سندھ نے سندھ میں، اور آپ کو یاد ہے WHO اور تمام اداروں نے سندھ حکومت کی وزیر اعلیٰ کی تعریف کی ہے، اور وفاقی حکومت اس کی مخالفت کر رہی تھی اور لاک ڈاؤن کی سب چیزوں کے، لیکن اس کے بعد انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ کی پیپلز پارٹی کی یا بلاول بھٹو صاحب کی ہدایت کے مطابق وہ انہوں نے پورے پاکستان میں اپنایا. تو پہلے تعریف سندھ حکومت ہوئی ہے، اس کو فالو کیا ہے، باقی صوبوں کی طرح یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. ٹھیک. علی نواز صاحب، اب 2 بڑے اناؤنسمنٹ بلاول بھٹو صاحب کے. منی بجٹ جس دن، یعنی یہ فائنانس بل اسمبلی میں جس دن اس پہ ووٹنگ ہوگی، اس دن پیپلز پارٹی نے اسٹرائک اناؤنس کی ہے. دوسرا 27 فروری کو مزار قائد سے لانگ مارچ اسلام آباد کی جانب. یہ تو پہلے ایک مارچ تھا، یہ ایک اور مارچ آ رہا ہے آپ کے لیے. میرا خیال ہے یہ ایک دوسرے کے خلاف ہی مارچ کر رہے ہیں، حکومت کے خلاف تو یہ مارچ نہیں. اور یہ دونوں مارچ میں مل نہیں جائیں کہیں علی نواز صاحب.
हाँ, उसके बाद रमजान आ रहा है, फिर ये सारे घरों को चले जाएं। अच्छा, बात करने का मकसद ये है कि जब ये मनी बिल आया था असेंबली के अंदर, तो सिर्फ 3 लोगों ने उसको अपोज किया था, बाकी सारी अपोजिशन ने उसकी हमायत की थी। शोर कर रहे थे, अब इनको एकदम दिमाग इनका एकदम उनको लगा कि ये बहुत ज्यादती है, तो मनी बिल के ऊपर डिस्कशन कर लेनी चाहिए। और मेरा ख्याल है कि इतना अगर बिल बुरा है, और इसके ऊपर देखें जब जीएसटी लगेगी, जो उसकी 343 अरब रुपए की जो एग्जम्पशंस विड्रॉ हुई हैं, और जो उसके ऊपर से जो आप समझें कि आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, तो सिंध अनाउंस कर दे उसी हड़ताल के अंदर जो हमारा एनएफसी के अंदर शेयर है, उसके अंदर जो इस वक्त इस 343 अरब के अंदर से जो शेयर आएगा वो हम नहीं लेंगे, क्योंकि हम इसके खिलाफ हैं। कहते हैं पहले वाले भी नहीं दे रहे आप, अली नवाज साहब कहते हैं पहले वाले भी नहीं दे रहे एनएफसी, सिंध तो ये कहता है। मैं ये तो नहीं, वो जब से देखें इस वक्त तक कोई हमारे पिछले लगभग 10 सालों में 1600 अरब रुपया गया है सिंध के अंदर, और ये भी मेरे भाई बात कर रहे थे कि सबसे अच्छा टैकल सिंध ने किया है। सिंध क्या कह रहा था, बिलावल भुट्टो साहब ये कह रहे थे एज एन ऑपोजिशन लीडर असेंबली के अंदर अपनी जमात के, वो ये कह रहे थे मोदी की तरह बंद कर दो। आज देखें ना, कराची के अंदर अगर ग्रीन लाइन बनती है तो फेडरल गवर्नमेंट बनाती है, K4 बन रही है तो फेडरल गवर्नमेंट बना रही है। अच्छा। हालात इस नालायकी के ये हैं कि उधर जो नाले हैं वो फेडरल गवर्नमेंट साफ कर रही है। नालायकी ये है कि पिछले 14 साल में एक भी मोटरवे नहीं बना सके। नालायकी ये है कि पूरे सिंध के अंदर कोई एम्बुलेंस सिस्टम नहीं है। नालायकी ये है इनके चूहे हर जगह गए हुए हैं, और गोदामों में पहुंच के वो गंदम गायब कर देते हैं 20 अरब की, और नैब चाह के वो चूहे तलाश करता है, और वो चूहे जब प्ली बार्गेन करके वापस आ जाते हैं अपनी पोस्टों के ऊपर। नालायकी ये है कि 7 अरब रुपए की ज़कात एंड उशर खा जाते हैं। नालायकी ये है कि सुप्रीम कोर्ट कहता है कि तुम लोगों ने कराची और सिंध के अंदर, तो हमें लगता है कोई गवर्नमेंट है ही नहीं है। तो आप ये समझाएं, ये हमें बताएंगे कि क्या होना है। अली नवाज साहब, वैसे ये जो आज इमरान खान साहब ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त से हमें धचका पहुंचा है, अब पार्टी रीस्ट्रक्चर भी कर रहे हैं, आज फर्रुख हबीब साहब को इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बना दिया है, बाकी और चीजें, तो कितना इसको सीरियस लिया गया है केपीके की इलेक्शन में शिकस्त को? नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। इसमें देखें हम दोनों चीजों पे, जो इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी है और दूसरी जो केपी के अंदर इलेक्शंस है, हर चीज देखें। हम वो नहीं है कि जो मेन इलेक्शंस हुए तो हमने कहा धांधली हो गई, और जब लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस हुए और जेयूआई जीत गई तो जेयूआई ने कहा कि अब इलेक्शंस ठीक हुए हैं। वो हमारी गवर्नमेंट के नीचे हुए, हमें कोई अप्रिसिएशन नहीं है। जो इलेक्शन दूसरी इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर होते उसका इल्जाम के तरीके इंसाफ के अंदर है। अच्छा हाफ पाफ गंदा थू का इनका वो स्टैंडर्ड्स होते हैं, बट हम ये कहते हैं कि देखें ये निजाम आगे की तरफ बढ़ रहा है, ये स्क्रूटनी हर पार्टी की होनी चाहिए और इससे निजाम बेहतर होगा। दूसरी तो जो केपी के इलेक्शंस के अंदर है, हम ये समझते हैं कि हमें अपने आप को रीऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, हमारी जो टिकट जो कैंडिडेट सिलेक्शन है उसको बेहतर करना पड़ेगा, और जो छोटे हमारे लूप होल्स रह गए हैं, जो हमारे मसाइल रह गए हैं, उसे हमें कवर करना चाहिए। मैं यहाँ एक वक्फा ले लूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम कंक्लूड करेंगे। जो चेयरमैन नैब साहब आज पेश नहीं हुए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे, और ये बात भी करेंगे कि क्या चेयरमैन नैब के हवाले से जो हुकूमत और अपोजिशन की मशावरत है वो किसी मंतकी नतीजे की जानिब बढ़ रही है या नहीं। एक वक्फे के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, अली नवाज अवान साहब और कादिर मंदुखेल साहब मेरे मेहमान हैं। कामरान साहब, अली नवाज साहब ने कहा कि जी अप्रिशिएट तो करें कि हमारी हुकूमत में फेयर इलेक्शन हुए हैं जिसमें आप जीत गए। एक तो ये तो कहते कम से कम तारीफ तो कर दे उनकी। बात ये है कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कराता है और जिन्होंने मुदाखलत करनी होती है वो कहते हैं जब आप हार गए तो आपने कहा जी ये जो है कसूर इनका है, जब आप जीत गए तो आप इलेक्शन कमीशन पे डाल दें। ये हमारा नैरेटिव स्टैब्लिश हुआ है कि 2018 में क्या हुआ था केपीके में और बाकी मुल्क में क्या हुआ था, ये इस दफा जो है ना वो स्टैब्लिश हो गया है। और अब आप देखेंगे कि 2-3 महीने में जब बाकी हिस्सा जब इलेक्शन का हो जाएगा तो उसमें कितना स्टैब्लिश हो जाता है। अगर दूसरे मरहले में पीटीआई जीत गई तो कामरान साहब एतराज तो नहीं होगा? अगर मुदाखलत हुई तो उसका एतराज होगा। अब जीतना हारना तो पार्टियों के दरमियान होता है, ठीक, वो मुदाखलत बंद हो जाए, अदालत जाती मुदाखलत बंद हो जाए। बाकी तो अभी एलिगेशन तो इनके ऊपर अभी भी हैं, जहाँ पे वो ACDC जहाँ पे जो उनका बस चला है वो अभी भी किया है, और उसका में हम रोज पेश हो रहे हैं, उनके खिलाफ पेश हो रहे हैं। इलेक्शन कमीशन में मामला चल रहे हैं, उसको स्टैब्लिश कर रहे हैं। कहीं पे रिकॉर्ड उठा के ले गए, कहीं पे रिकॉर्ड वाले उठा के ले गए। अच्छा, रिकॉर्ड। अच्छा, मैं चूंकि कंक्लूजन की तरफ जा रहा हूँ, चेयरमैन नैब आज पेश नहीं हुए बल्कि उन्होंने सेक्रेटरी असेंबली को लिख दिया है।
काफी बरहम भी हुए हैं राना तनवीर साहब, उन्होंने कहा ये कोई बात नहीं है। ये बिल्कुल गलत हुआ है। पार्लियामेंट की अपना पार्लियामेंट साहब ने, और सबसे ज्यादा मोतबर अदारा है, इसमें अगर किसी को बुलवाया है तो उसको पेश होना चाहिए। मंदोखेल साहब, दोनों बातों का जवाब, एक तो जो अली नवाज साहब ने पॉइंट उठाए थे उसका शॉर्टली आंसर कर दे, और चेयरमैन नैब वाली बात पे। देखिए, चेयरमैन नैब के ऊपर पहले आ जाता हूँ, मुख्तसरन फिर तफसील में उधर आता हूँ। वो बेचारा मजबूर है, उसकी एक वीडियो सामने आ गई है, 4-5 वीडियो और इनके पास है, तो वो तो जो मर्जी उसे काम कराओ, और ये भी उन्हीं ने उसको मना किया होगा मत जाना। अली नवाज साहब ने 1600 अरब को सिंध को देने की, वो भाई कोई खैरात आपने नहीं दिया है। ये NFC अवार्ड भी पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में हुआ है। आपने 1600 अरब तो गिनवा दिए है, मगर कितने देने थे ये आपने नहीं बताया, हमारे कितने ड्यू हुई वो आपने नहीं बताया। फिर आपने ग्रीन लाइन की बात की है, कुछ तो ख्याल रखो अली नवाज साहब, वो ग्रीन लाइन तो नवाज शरीफ साहब के दौर में आया, वो तो 90% मुकम्मल हुआ है। मैं इसी शहर में रहता हूं, और वो 7 जिलों में एक जिले के एक लाइन है, जो आपने 3.5 साल में बकाया 10% जो है ना, वो भी अभी पूरा मुकम्मल नहीं हुआ है। उसके बाद आपने K4 मंसूबे की बात की, ये भी पिछले से पिछले हुकूमत का मंसूबा है। सिंध हुकूमत अपनी इसी का पैसे दे चुका है, पिछली हुकूमत ने नहीं दिया नवाज शरीफ साहब के दौर में। मैं इस चीज को मानता हूं कि सिंध हुकूमत ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो बसून के अभी भी मुआहदे किए या पहले किए, उसमें कोई खातिर खा जो है ना, उसमें कोई कामयाबी नहीं हुई है, मैं इस चीज को एक्सेप्ट कर रहा हूं। लेकिन आप जो एहसान जता रहे हो नवाज शरीफ साहब प्रोजेक्ट के, आपने 1100 अरब का वादा किया था, आपने 162 अरब का वादा किया है, और अभी आपने 120 अरब के किए महंगाई के सर, वो कहां गए जरा वो भी बता दें। फिर आपने ये कहा, सुन आखिरी जवाब, फिर आपने कहा कि नाले आपने साफ किए हैं, वो भी कहां आपने साफ किए है? वो नारे आपका अली ज़ैदी आ गया, उसी तरह खैरात ज़कात इमरान नियाज़ी साहब की तरह वो मांगने लगा भाई, उसके बाद वो नाकाम हो गए, छोड़ गए। उसके बाद सिंध हुकूमत ने संभाले, फिर ये जो वो आ गई, वो जो क्या कहते हैं, जो डिजास्टर मैनेजमेंट अदारा है वो करे, वो आपका नहीं है, वो पाकिस्तान का है। वो भी 4 दिन करने के बाद उन्होंने क्या किया? उसके बाद आपने सुप्रीम कोर्ट की बात की, सुप्रीम कोर्ट ने बयास पिशावर में भी यही कहा आपके बारे में, आपकी हुकूमत के बारे में। सुप्रीम कोर्ट है हमारे लिए, हमें मंजूर है। अली नवाज साहब चेयरमैन नैब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश नहीं हुए, जब ये पार्लियामेंट और उसके जो इदारे हैं उनकी अथॉरिटी और उनकी जवाबदेही एस्टेब्लिश नहीं होगी, तो फिर मामला कैसे आगे बढ़ेगा? अच्छा, मैं सिर्फ 1 मिनट में, जो मसूद साहब कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने किए, या तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट ने किए, या किसी और ने किए, या डिजास्टर में, उन्हें कहा सब कुछ कर लेंगे, नहीं करना तो हमने कुछ नहीं करना। अच्छा, अब आ जाते हैं चेयरमैन नैब पे। उन्होंने कहा कि चेयरमैन जो लगाते हैं तो वो उनको मना भी कर देते। तो जावेद इकबाल साहब को अगर याद हो तो पीपल्स पार्टी और नून लीग ने लगाया था। अच्छा, फिर भी मैं आगे एक और बात करता हूं कि बिल्कुल उनको आना चाहिए था स्टैंडिंग कमेटी के सामने, वो जवाब दें हैं स्टैंडिंग कमेटी को, पाकिस्तान की मुंतखब नुमाइंदों को जवाब दें। ये कोई तरीकाकार नहीं है कि अगर कोई स्टैंडिंग कमेटी बुलाती है या उनको कुछ सवाल किया जाता है तो वो उधर अपनी स्टैंडिंग कमेटी के अंदर हाजिर ना हो, मजलिस शुरा के अंदर हाजिर ना हो। ये उनकी जॉब का हिस्सा है, और मेरा ये ख्याल है अगर आज उनका कोई रीजन हो गया वो नहीं आ सके तो नेक्स्ट स्टैंडिंग कमेटी जब भी उनको बुलाए उनको लाजमी जाना चाहिए। अच्छा अली नवाज साहब, ये मंदोखेल साहब की आप ये तो तारीफ करें, उन्होंने कहा कि ट्रांसपोर्ट का निजाम हम नहीं दे सके, जो गलती की है वो मान रहे हैं, ये मतलब ये तो एक अच्छी चीजें हुई है कि जो आपके यहाँ हो रही है। वो कह रहे हैं कि क्योंकि इस वक्त ट्रांसपोर्ट की बात हुई थी तो हम मान गए, जब हम कहेंगे पानी की बात फिर वो गलती मान जाएंगे, जब हम कहेंगे कोविड गलती मानेंगे तो तभी गलती ठीक होगी ना। जब हम अपने एम्बुलेंस की बात करेंगे कि पूरे पाकिस्तान में 1122 का जाल बिछा हुआ है, देयर इज नो 1122 इन होल स्ट्रेंथ, देयर इज नो एम्बुलेंस सर्विस। आपने तो नहीं बनाया, वो तो काफली के दौर में बनाया, डिपेंडेंट ऑन शीपा एंड एडी। अली नवाज साहब, वो आपने नहीं बनाया, के ऊपर डिपेंडेंट है। आप तो सबका प्रोजेक्ट हालात है लगा रहे हो, नहीं बनाया। चले मैं कंक्लूड करूं, कामरान साहब ये जो चेयरमैन तख्ती लगा रहे हो, चले मंदोखेल साहब आपने नहीं बनाया, पिछली हुकूमत ने मंदोखेल साहब, चले कामरान साहब, ये कुछ चेयरमैन नैब के ऊपर नामों पे कोई कंसेंसस हुआ है, अपोजिशन के नाम फाइनल हुए हैं गवर्नमेंट के, इसके ऊपर अगर कोई अपडेट देते हैं कंक्लूड करूंगा प्रोग्राम। अभी तक कोई कंसेंसस नहीं हो पाया, कोई ऐसे नाम नहीं आए कि दोनों तरफ से जो है ना वो उसमें एग्रीमेंट कोई हो जाए, मगर ऐसे नाम होने चाहिए जो पाकिस्तान के लिए अच्छे हों। कहते हैं अपोजिशन ही कंसेंसस नहीं कर सकी अभी तक अपने नामों पे, कामरान साहब ऐसा ये बात दुरुस्त है? नहीं, हमारी तरफ से 3 नाम चले गए थे। वो कौन से नाम है कामरान साहब? 3 नाम गए थे, इसमें एक अपना खोसो साहब थे, नासिर खोसा साहब, नासिर महमूद खोसो साहब थे, एक दोस्त मोहम्मद खान साहब थे, एक और दोस्त थे सलमान सिद्दीक साहब का नाम है इसमें।
میرا خیال ہے کہ وہ تھے تین لوگ گئے تھے، تین پارٹیاں تھی، پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک نام گیا تھا، ایک اچھا، ٹھیک۔ نون کی طرف سے گیا تھا، ایک JUI تو پھر وہ کی طرف سے گیا تھا، جی، ٹھیک۔ تینوں نے مل کے ایک نام دیا۔ ٹھیک ٹھیک، تو علی نواز صاحب نام تو آ گئے اپوزیشن کے، اب میرا خیال ہے آپ کو بھی تھوڑی سی چیزیں ہوں تاکہ یہ معاملہ ونس فار آل سیٹل ہو جائے کنسنسس کے ساتھ ابھی پارلیمنٹ۔ جو بات کی میرے خیال میں کامران صاحب نے جو دو نام بتائے، اگر میں غلط نہیں سن سکا تو ایک ناصر کھوسا صاحب کا نام لیا اور ایک انہوں نے سعد صاحب کا نام لیا، یہ ایک جسٹس دوست محمد صاحب کا نام لیا اور تیسرا نام وہ کہنے پیپلز پارٹی۔ اچھا، دوست محمد صاحب جو سوات والے وہ ہمارے اس کے دونوں اچھے نام ہیں، تیسرے کا مجھے علم نہیں ہے۔ علی نواز ایوان صاحب، قادر مندوخیل صاحب، کامران مرتضی صاحب، تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ آئندہ ہفتے اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔